Assalamualaikum. आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मोरू यकीनन पाकिस्तान है बट रिलेट टू अमेरिका है कि जहाँ अकॉर्ड इब्राहिम अकॉर्ड साइन करने के लिए शहजादे ने सलमान ने हाँ कर दी है। उनकी छोटी सी पक है कि जी हम चाहते हैं कि दो रियासती हल भी निकल आए इसराइल का फलस्तीन का, और इसराइल को तस्लीम करने की कुंजी, ताल्लुकात उससे कायम करने की जो कुंजी है वो फलस्तीन से होकर जाती है। मगर ध्यान में रखें, मैं यही बता दूं कि जो गॉड इब्राहिम गॉड है, ये तो कई बहुत सारे मुआहदे हैं, और जिसको पहले ही टर्की ने, इजिप्ट में, सूडान का कंप्लीट तो नहीं हुआ है क्योंकि वहाँ खाना जंगी हो रही है, उर्दन ने, यूएई पूरे ने, सब ने उसको साइन कर दिया है। एक सऊदी अरब रहता है और सऊदी अरब की मर्जी से ही ये यूएई ने और कतर ने भी साइन कर दिया, सभी ने किया हुआ है। तो उनकी मर्जी से, सऊदी अरब की मर्जी से यूएई ने किया था। उसके असल उसमें गेम क्या है कि एक तो ईरान के खिलाफ मुआहदा है ये कि जनाब सिक्योरिटी इश्यूज जो है ये सबके कॉमन हो जाए, क्योंकि सबको इंक्लूडिंग इसराइल, इन सबको खतरा ईरान से है। और उसकी गलतियां भी हैं कि प्रॉक्सीज जितनी है सारी खत्ते में उसी की हैं। शाम भी उसमें मेरे ख्याल में शामिल हो जाएगा, और सऊदी अरब ने कहा है कि उसे कंसीडर करें अभी मुलाकात में, कि एक तो ईरान से सिक्योरिटी इशू एक करना है, दूसरे बरामदात इनकी एक होनी चाहिए, और कौमी सलामती के मामला सारे बाहमी रिलेशन होने चाहिए जैसे ब्रदर होते हैं। और ये इब्राहिमी का मतलब ये ना कि तीनों मज़ाहिब जो हैं, यहूदी, मुसलमान, क्रिश्चियन, ये औलाद इब्राहिम कहलाते हैं, आपको पता है, कजन ईच अदर। तो इसमें जो असल बात है वो ये है कि जी एक तरफ रखे हैं फलस्तीन के मसले को, और ताल्लुकात में, आपस के ताल्लुकात में इसराइल से जो ताल्लुकात आप कायम करेंगे उसमें फलस्तीन पर गुफ्तगू नहीं होगी, आप उस मसले को छोड़ दें, मतलब वो एक तरफ रहे जो भी है। तो अब इसमें जो हम असल गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान को क्या करना है और कैसे करना है। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको हेडलाइन में बताया कि जब रियासत तबाह हो जाए, खत्म हो जाए, तो इदारे तो टूट जाते हैं ना, कि नेशनल बैंक में खरबों रुपए जाली करेंसी पकड़ी गई है। मेरे पास वीडियो मौजूद है, अभी आपको दिखाता हूँ। खरबों रुपए स्टेट बैंक ने छापा मारा है, और उस बैंक ने ये कह के छूट गया, सरकारी खजाना है, 1 अरब 32 करोड़ समथिंग उसने। पहले वीडियो देख लेते हैं ताकि आपको आसानी रहे कि वीडियो में क्या है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की नेशनल बैंक के खिलाफ बड़ी कार्रवाई जारी है। नेशनल बैंक से बड़ी तादाद में जाली पाकिस्तानी करेंसी बरामद होने का इंकशाफ। जाली करेंसी बरामद होने पर स्टेट बैंक ने नेशनल बैंक पर 1 अरब 47 करोड़ रुपए भारी जुर्माना आयद कर दिया। तफसील जानते हैं असगर अजीम से। असगर, बताइएगा। देखिए, नेशनल बैंक से बड़ी तादाद में जाली करेंसी बरामद होने का इंकशाफ हुआ है। ये इंकशाफ जो नेशनल बैंक के जाने से स्टेट बैंक के जाने से उस वक्त हुआ जब वो नेशनल बैंक में तस्दीकी अमल कर रहे थे। इस तस्दीकी अमल के बाद के दौरान जो है भारी करेंसी बरामद हुई, जिसके बाद स्टेट बैंक ने नेशनल बैंक पर दो साथ में जुर्माना आयद किया। पहले 20 करोड़ रुपए और फिर 1 अरब 27 करोड़ 60 लाख रुपए जुर्माना आयद किया है। स्टेट बैंक ने अपनी रिपोर्ट में इस बात की तस्लीम किया है जुर्माना के उन पर ये जुर्माना आयद किया गया है। नेशनल बैंक ने तस्लीम किया है कि उन पर जुर्माना आयद किया गया। उनका कहना है कि स्टेट बैंक के करेंसी चेस ऑपरेशन का निगरान चूंकि नेशनल बैंक है और इसलिए लिहाजा नेशनल बैंक जो है इसको तस्लीम करता है। इसके साथ साथ जाली नोटों से मुतालिक माली जिम्मेदारी बिलाकर चूंकि मुतल्लिका जमा करंदा बैंकों पर आयद होती है। नेशनल बैंक ने जो है इस पर मजीद कार्रवाई शुरू कर दी है और इस पर तहकीकात भी जारी है, जबकि स्टेट बैंक को जुर्माने की अदायगी की तैयारी भी की जा रही है। जी, तो आपने देखी वीडियो, यह है सारा खेल। सरकारी खजाने से जुर्माना दे दिया, कोई गिरफ्तारी नहीं है, कहीं कोई खबर नहीं है, और कब से ही धंधा हो रहा है। आप नोटों की गड्डियों से अंदाजा लगाएं कि जाली गड्डियों की नोट, जाली 1000, 2000, लाख, 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 6 लाख, 10 लाख, 1 करोड़, खरबों में, अरबों में नहीं, खरबों में। 100 अरब का 1 खरब होता है पाकिस्तानी रुपया। तो यू कैन इमेजिन, हर इदारा टूट चुका है, सब लूट मार में लगे, जिसका जैसे हाथ लग रहा है
اور اندر کے لوگ ہی ملے ہوئے ہوں گے. تو اس ریاست کو اب آپ یہ سمجھیں کہ یہ بس برائے نام ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کی ضرورت کے لیے، کیونکہ ایٹم بم ہے، اتنی بڑی فوج ہے، اور اسی فوج کے لیے یہ ملک بنایا گیا ہے. تو اس کی روشنی میں آپ سارے معاملات دیکھ لیں. اچھا، پھر میں نے ایک بات کہی ہے ہیڈ لائن میں کہ مہاجر نہیں اردو اسپیکنگ کراچی کے، انہیں چاہیے کہ یہ ساؤتھ ایشیا کے مسلمانوں سے، برصغیر کے مسلمانوں سے معافی مانگے اپنے گناہوں کی، اور جس عذاب میں ان کو انہوں نے مبتلا کیا ہے اس پہ تھوڑی سی بات کریں گے. میں چیزیں دیکھ لوں، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی چیز بھول جاؤں کہ یہ دو ایشو تو میجر ہے، مگر میں چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کو پہلے بتانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی رہے. کہ جناب یہ اس کے علاوہ ہے یہ جناب، اچھا آپ نے یہ تو سنا ہوگا کہ ٹرائی نیشن کرکٹ ہو رہی ہے پاکستان میں. خبر کو اس طرح سے پریس کیا جاتا ہے، اس طرح سے کرافٹ کیا جاتا ہے کہ بڑی کوئی گریٹ وہ نظر آئی نا گیم. ٹرائی نیشن کیا ہے؟ سری لنکا. کرکٹ میں اس کا کیا مقام ہے وہ بھی آپ کو پتا ہے. پاکستان. اور تیسری نیشن ہے زمبابوے. میں ان دنوں بلاگ تو نہیں کر رہا تھا کہ جب دھماکہ ہوا کچہری میں، کٹو دھماکہ، لوگ مرے، تو سری لنکا ٹیم نے کہہ دیا تھا نا کہ ہم جا رہے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ تو پہلے ہو چکا تھا لاہور میں برسوں پہلے، اگر یاد ہو، بس میں جو دھماکے ہوئے تھے. تو انہوں نے کہا کہ بھائی پھر ہم پر آ رہے ہیں. تو تنبے ڈال کر منہ سے نقوی صاحب نے، اور نام ہر کام میں تو اب تو کوئی بات سن بھی جاتا ہے تو ان کی مرضی سے جاتا ہے نا، ان سے کامیاب مذاکرات کر کے جاتا ہے فیلڈ مارشل سے. ان کا نام دیا تھا کہ جی ان کی کوششوں سے سری لنکن ٹیم رک گئی. تو اس سے میں نے اپنے کسی دوست سے کہا تھا، یا میرے دوست نے کہا تھا، اب اتنا مجھے یاد نہیں ہے، کہ وہ اپنے دو چار سینئر کھلاڑیوں کو نکال لیں گے جو ان کا اصل ایسٹ سینس میں، اور باقی جونیئر لڑکے کھلا دیں گے، کیا فرق پڑتا ہے. تو ان کے کیپٹن چلے گئے اور ایک اور سینئر کھلاڑی چلا گیا، کہتے ہیں 2 اور جانے والے. تو یہ آپ کی حالات، آپ کے حالات ہے کہ آپ کہاں کھڑے ہوئے. لاکھ آپ سرمایہ کاری کے حوالے سے خبریں دیتے رہے ہیں کہ جی 38 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری نئی آ گئی، اور 34% یا 17% سرمایہ کاری بڑھ گئی. مگر اسی خبر میں کہیں موجود ہے، نیچے پڑھ لیں کہ 32 کروڑ سرکاری خزانے سے لوگ نکال کے لے گئے ڈالر، اور 1 ارب 66 کروڑ ڈالر کی میرے خیال میں آئی ٹی کا بزنس ہوا جولائی سے اکتوبر تک، اور لاسٹ ایئر کے مقابلے میں 34% زیادہ ہے. جو نیٹ کے حالات ہیں کہ لڑکوں کو نوکری چاہیے کراچی میں اسپیشلی، جہاں سب سے زیادہ لڑکے آئی ٹی میں جا رہے ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کی پوری گورنمنٹ جو ہے پوری کوشش کر رہی ہے کہ کسی صورت سے کراچی کا لڑکا پڑھ نہ پائے. میٹرک کے رزلٹ آئے وہ نکال کے دیکھ لیں کہ لاڑکانہ سے میٹرک کے امتحان میں اگر 6000 پاس ہوئے ہیں بچے، تو اورنگی کورنگی سے 300 پاس ہوئے. مجھے یاد نہیں رہا کیونکہ 15 دن ہو گئے ڈیٹا دیکھے ہوئے، مگر یہاں تو ڈسکشن کے لیے کہ شاہزیب کے ساتھ جاتی کیوں ہو گئی. چاہے شاہزیب کچھ بھی کہتا رہے کسی کے بارے میں، اس کی اہلیہ کی موجودگی میں کوئی بات نہیں ہونی چاہیے، مگر وہ دوسروں کی اہلیہ کے بارے میں جتنی چاہے باتیں کر لے کہ وہ صحافی ہے. مگر صحافی کا یہ کام نہیں ہے کہ ملک میں 600 کاروکاری کے کیسز میں افراد مار دیے گئے. کتنے؟ 600. اور 495 ابب جو ہے وہ صرف خواتین ہے. مرد صرف 166 شاید مارے گئے یا 150 تقریباً، مجھے 100% فگر یاد نہیں ہے. اس پہ کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ خواتین تو بکریاں ہیں نا، کہ بڑی عید پہ ہی نہیں کاٹنی ہے، منگل بدھ کو بھی ان کا گوشت بک جاتا ہے، کاٹ لو، کھا لو، مار ڈالو. تو جس ملک کے حالات یہ ہو چکے ہوں، اور آپ کمال دیکھیں، ہر قسم کا جھوٹ، فراڈ، ملاوٹ، دھوکہ دہی سے لے کر وہ کون سا جرم ہے جو وہاں اب وہ
بڑے پیمانے پہ موجود نہیں ہے، مگر یہ حرمت رسول کے بھی محافظ ہیں، اور اسرائیل کو بھی تسلیم نہیں کریں گے۔ کچھ اینکرز ہیں حمید میر جیسے جو کہتے ہیں قائد اعظم نے کہا تھا کہ کسی صورت بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، یہ ایک فراڈ ہے، دھوکہ ہے، اور یہ ایک جعلی ریاست ہے جس سے لے کر کھاتے ہیں روحانی مرشد آقا غلام جن کے سعودی عرب، اس نے سب سے کروا لیا اپنے خطے میں، اب خود کرنے جا رہا ہے، تو اس پہ یہ کہیں گے نا روک سکو تو روک لو۔ مطلب خود پوری دنیا میں عیش کرتے پھر رہے ہیں، کھاتے پھر رہے ہیں، یورپ کے خلاف بھی بولیں گے، امریکہ کے خلاف بھی بولیں گے، اسرائیل کے خلاف بھی بولیں گے، مگر عام آدمی کا کنٹرول نہیں اترنے دیں گے۔ بظاہر یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے نا یہ لوگ بظاہر، مگر اصل کام یہ کر رہے ہیں ان کے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہو کر ظاہر کر کے کہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے، مگر اب اس فوج کے یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جو ایٹیچیوڈ انہوں نے عام کیا تھا اور اس کو پروموٹ کیا تھا، اب ان کے گلے پڑے گا۔ لیکن ان کو اس سے سمجھ لیں کہ یہ کتنی بیوقوف فوج ہے۔ یہ ملک تو اس کا ہے نا، فارن پالیسی تو اس کی ہے، اکانومی اس کی ہے، انٹیریئر منسٹری اس کی ہے، ڈیفینس منسٹری اس کی ہے، تو باقی یہ جعلی جو پپٹ پرائم منسٹر اور یہ کیبنٹ اور یہ پارلیمنٹ ہے، اس فراڈ پر تو بات بھی نہیں کرنی چاہیے نا۔ آپ ان کی ہسٹری دیکھیں، خانہ کعبہ پہ یہ گولی چلاتے ہیں، فلسطینی کیمپوں پہ گولیاں یہ چلاتے ہیں، 25,000 گولیاں مارتے ہیں، مشرقی پاکستان میں گولیاں یہ چلاتے ہیں، عزتیں لوٹتے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں 30 لاکھ تک لوگ کلیم کرتے ہیں، میں نہیں کہہ سکتا، 10 لاکھ تو مارے ہی ہوں گے نا، کہ 30 لاکھ کہتے ہیں بڑا چڑھا کے۔ 1857 کے غدر میں بھی یہی فوج کام آئی تھی، دیکھ لیں، ٹیپو سلطان کے خلاف بھی یہی نظر تھے، مگر یہ سب سے بڑے اسلام کے محافظ ہیں۔ یہی نظریاتی اساس کے آپ کے اسلام، پاکستان، امہ، یہ سارے جو تصور ہے نا، اور پوری دنیا میں اسلام پھیلے گا، اور یہ برین کو برین گین بھی کہتے ہیں، یورپ امریکہ میں میں اس پہ ابھی آتا ہوں کہ وہاں کیا ہونے جا رہا ہے یا اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، میں اس پہ بھی بات کروں گا۔ اس کے یہ محافظ ہیں، اب ان کے یہ گلے پڑ چکی ہے، کیونکہ 30,000 سے زیادہ مدرسے ہیں نا، اور کوئی 50 لاکھ کے قریب تو ان میں لوگ پڑھتے ہیں، پھر ان سے جو لوگوں کا مائنڈ سیٹ بنا ہے اس کے بارے میں غور کریں کہ اسرائیل کے حوالے سے پوری مسلم دنیا میں عیش ہو رہا ہے، مگر یہاں بات نہیں کر سکتے۔ آپ کو سن کے یقین نہیں آئے گا کہ دبئی کتنا چھوٹا شہر ہے یا کتنا بڑا شہر ہے، ذرا ذہن میں لائیے، نکال کے پاپولیشن دیکھ لیں۔ 152 فلائٹ جاتی ہیں اسرائیل ہفتے میں، کتنی؟ 152، 152 فلائٹس نکال کے دیکھ، کہاں رہتے ہیں پتہ نہیں۔ اور انہوں نے کیوں پروموٹ کیا؟ بھئی آپ ایک کرائے کی فوج ہے، امریکہ کے کہنے پہ چلنا ہے، سعودی عرب کے کہنے پہ چلنا ہے، برطانیہ سے آپ نے جی ایس ٹی پلس اسٹیٹس لینا ہے، یورپ سے لینا ہے، ساری دنیا سے لینا ہے، تو یہ آپ کی اپنی پالیسی کہاں سے آئے گی؟ آپ نے اس قوم کو جو خراب کر کے رکھا کشمیر دکھا کے، بھائی سیکولر لبرل بن کے رہتے آرام سے تو آج یہ مسائل تو نہیں ہوتا نا، سب روٹی کھا رہے ہوتے نا۔ آج کی پولرائز ورلڈ میں کوئی مورالٹی کہیں نہیں بچی ہے، میں بہت صاف کہہ رہا ہوں۔ بھئی اسی ملک کا شہری تھا نا عدنان خشوگی، جس کو مارا ترکی میں اس شہزادے نے، جسے آج بڑا پروٹوکول کل دیا گیا امریکہ میں، جس پہ بہت سارے وال اسٹریٹ میڈیا سے لے کر بہت سارے اخبارات نے، ٹیلی ویژن نے کیا کہ جتنی پابندیاں تھی اٹھ گئیں، گو کہ یہ ولی عہد ہے، شہزادہ نہیں ہے، کنگ نہیں ہے، اور کنگ تو بیچارہ معذور ہے، 80 82 84 سال جو بھی عمر ہے، سارے کام تو یہ کرتا ہے۔ تو اس کو پروٹوکول دینے کے لیے اسپیشل انتظامات ہوئے کہ کنگ بھی لگے اور کنگ نہ بھی لگے۔ یہ ساری چیزیں 1,000 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ کا اعلان کیا ہے ساتھ میں۔ ایلون مسک جن سے ڈونلڈ ٹرمپ کی لڑائی ہو گئی تھی اسی سال کے بگننگ میں، اب وہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں نا۔ ٹھیک ہے، یہ کاروبار کی دنیا ہے، پوری دنیا کاروبار کی ہے، اس میں کوئی کسی کا نہ پرماننٹ دوست ہے نہ کوئی دشمن ہے، سب۔ ہمارے پاکستان کے لیے تو مشہور ہے نا کہ جب کوئی پیار سے دیکھتا ہے ہم اسے بوائے فرینڈ بنا لیتے ہیں، 2 منٹ نہیں لگتے ہمیں گرل فرینڈ بننے میں، کیونکہ بوائے فرینڈ کی تو جیب بھاری ہوتی ہے نا، گرل فرینڈ کی تھوڑی ہوتی ہے۔
वो पूरी दुनिया में ऐसा ही है। तो हम तो हर वक्त गर्लफ्रेंड बनने को तैयार रहते हैं। अच्छा, साथ में चूरन भी मजहब का बेचना है। तो अब जिन मसाइल का सामना इन इसराइल को तस्लीम करने के लिए, मगर मेरे एक दोस्त कहते हैं कि नहीं, कुछ भी नहीं होगा, शहरी इलाकों का मसला है ना ये, और बात दुरुस्त है। शहरी इलाकों में तो किसी को फर्क ही नहीं पड़ता, वो तो सब एक छीना काटी में, छीना झपटी में लगे हुए हैं, लूट मार में लगे हुए हैं। कि देखें, जब रियासत टूट जाए ना, ये उसके इदारे टूट जाए, इंसाफ, कानून, मेरिट खत्म हो जाए, तो आम आदमी करप्ट होता है, उसे सर्वाइव करना होता है, उसे रोटी खानी होती है। इंसानों को, माशरे को अखलाकियात पे, मोरलिटी पे कायम रखना, किरदार पे जिंदा रखना रियासत का काम होता है, अपने कानून से, इंसाफ से, मेरिट से, उसूल से। और एक नजर जिसे कहते हैं ना, देख, तो बाकी जो मुल्क के 65-70% जो देहात है, अब तो सभी देहात होते जा रहे हैं, तो वो बेचारा तो अपनी गन्नू उगाने की कोशिश करता है, चावल उगाता है, कभी खाद का मसला है, तो कभी पानी का मसला है, कभी बिजली का मसला है, उसे बाकी जिंदगी के बारे में तो पता ही नहीं। तो इन 8-10 बड़े शहरों के लोगों को फैसला करना है, तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। और फिर मुल्ला, 8-10 मुल्ला खरीद लेना, तकी उस्मानी जैसे। तकी उस्मानी कई बैंकों के जो बिला सूद बैंकारी है, उसमें वो तस्दीक करता है ना कि ये सूद से पाक है, और वो कैसा सूद से पाक है, उस पर हम 10 प्रोग्राम पहले कर चुके हैं, 10 बार बात कर चुके हैं। तो तकी उस्मानी से मोहर लगवाना, जो 15 करोड़ रुपए की पिजारों में चलता हो, और ताहिर शरीफी जैसे लोग, उनसे बयान लेना कोई मुश्किल काम है। बात खत्म, आराम से मंजूर हो जाएगा। और आमिर मीर जो है ना, यही तारीफें कर रहे होंगे, देखिएगा आने वाले दिनों में नोट कर लें कि ये तारीफ कर रहे होंगे कि देखें, जरूरत थी और पूरे मुस्लिम वर्ल्ड ने कर लिया, तो हम अकेले कैसे रह सकते थे, और अब हमें चाहिए कि इसराइल से टेक्नोलॉजी लें, हम इसराइल से जो है कारोबार सीखें, और लन तरानियां इनकी सुनने की। इस सूरत हाल में आप अंदाजा लगा लें, और इन्हीं की पॉलिसियों से असल में आपने सुना, जो शबाना महमूद है, जो सेक्रेटरी इंटीरियर है, वजीर दाखिला बरतानिया की, उन्होंने परसों जो ऐलान किया और आज जो किया, फिर सेम आलमोस्ट रिपीट किया कि मुसलमानों की जिंदगी कैसे तंग की जा रही है और क्या खौफ है, मैं बताता हूँ। शबाना महमूद का बयान अक्सर लोगों ने सुना होगा, जिसमें वो बता रही है कि मैंने थोड़ा सा पहले बताया आपको कि 4 लाख जो है वो ऑलरेडी 4 साल में अप्लाई कर चुके हैं इमिग्रेशन के, और एक बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की बताई जाती है। अब वो इतना आसान नहीं रहेगा वो इमिग्रेशन लेना उसके थ्रू, कि अव्वल तो अप्रूवल मुश्किल होगी जो उनकी गुफ्तगू लगता है, और अगर हो भी जाएगी तो 2.5 साल के बाद फिर देखा जाएगा कि जहां से आए हैं, जिसकी बुनियाद पे लिया है दावा करके कि उनकी जानों को वहां खतरा था, तो वहां के हालात चेक करके उसकी रोशनी में फैसला होगा कि दे विल कंटिन्यू लिव हियर, दे कैन डू इट और नो, और हैव टू बी सेंट बैक। और अगर इमिग्रेशन देंगे भी तो 20 साल लगेंगे। कितने? 20 साल। तो कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने पर। फिर साथ में ये भी बता दिया गया कि 600 बंदों को इस वक्त होल्ड किया हुआ है, जो किसी फौजी कैंप में रखा जा रहा है, जिसमें एहतजाजी मुजाहरे भी हो रहे हैं। मैं कहना ही चाहता था कि कितने अच्छे माशरों को हमने तबाह कर दिया, कैसे हमारी रियासत, हमारे जैसे लोगों ने उनके दरवाजे बंद करवाए, कि हम कितने आराम से रहते थे, कैसी नफरतें फैलाई हमने, कैसे लोगों को उकसाया कि हमारे खिलाफ काम करो, और अभी भी यही कर रहे हैं। आप यकीन करें, मुझे इतना रोना आता है, जो शहर में मैं रहता हूँ ना, कोई सेंस नहीं है, जहां जाता हूँ फवाद खान आ रहे हैं, उनके लिए रेडियो से लेकर हर जगह सिस्कारियां हैं कि अब इंतजार नहीं हो रहा, कहीं फंडेड हो रहे हैं कि जी पाकिस्तान में ये बनना, 90% झूठ होता है। मजे की बात यह है, इस 70% तो पैसा खा लेते हैं ना। कहीं अदाकार नाच रहे हैं, कहीं गुलकार गा रहे हैं, कहीं फंडिंग हो रहा है, और कोई गोरा शोरा जीत जाए, उसके साथ तस्वीरें बना बना के मतलब उसको भी पागल कर देते हैं। और ना वोट बैंक जमा कर सके आज तक, ना कम्युनिटी यूनाइट कर सके, ना यहाँ के सिस्टम का हिस्सा बन सके। दुआ है कि हमारे बच्चे बन जाएं, मगर वो सब तरबियत से होता है। और फिर जब माँ बाप की तरबियत ना हो, तो जैसे बच्चे होते हैं, उसका समझदारों को खूब अंदाजा है। 7 करोड़ के पास 2023 और 24 का एस्टीमेट है बरतानिया के।
68 पॉइंट सम मिलियन लोग हैं जो 7 मिलियन के पास है, सॉरी 7 करोड़ के पास, 70 मिलियन के पास है। उसमें 6.5% तो 2021 के सेंसस में परसेंटेज शुरू होती मुसलमानों की, कोई अराउंड 4.5 मिलियन। अब 4 साल और हो गए, तो अच्छा जो डेटा कहीं का 100% नहीं होता, मेरा ख्याल ये कि 8% है। वेरी विजिबल, वेरी विजिबल। अच्छा, फिर वायलेंट भी है, जिहाद भी करना है उन्होंने वहां, उन्हें शरिया का कानून भी वहां चाहिए, और मुजाहरे भी करने हैं रोज, पीटीआई की और मुस्लिम लीग की और फौज की लड़ाई भी सड़क पे लड़नी है, रोज पुलिस इन्वॉल्व होनी है, मुहर्रम के जुलूस भी निकलने हैं मातमी, मतलब, और जश्न ईद मिलाद नबी के जुलूस भी निकलने हैं, सड़कों में नाचे पलटते हुए भी जाना है, और तबलीग भी करनी है, और ये अहद भी ऐलान करके करने हैं कि हमने यहाँ पर शरिया नाफिज करके इस्लामी मुल्क बनाना है। लोग खौफजदा ही हो जाएंगे ना, डर जाएंगे ना कि ये 4, 4.5, 5 मिलियन लोग, और फिर यूरोप में, फ्रांस में सबसे ज्यादा रहते हैं, मगर वो अरब मुल्कों के इनसे फिर भी बेहतर है, जो बरतानिया में 2 मिलियन के करीब तो पाकिस्तानी बताए जाते हैं, जिन्होंने कोरान डाला हुआ है, तो उनका डरना जायज है ना। आप पहले तो ये गौर करें कि क्या आप किसी को अपने यहाँ गिरजा बनाने देंगे जो साला सोए ले ऑलरेडी, उनको बनाने की इजाजत नहीं है, पुरानों पे ही काम चला रहे हैं, नया बनता है तो आप ढा देते हैं। आप उनका सीना देखें, उनका दिल देखें कि उन्होंने आपको मस्जिदें, चर्च बेच के मस्जिद बनाने दी, सिनेगॉग बेच के मस्जिद बनाने दी, और जहां चाह अपने मस्जिद बना ली, जहां चाह मुसल्ला बना लिया, जहां चाह खड़े होकर अजान दे दी। मतलब पागलों की जन्नत देखें इन अहमकों की, कि टैक्सी पे खड़े होकर अजान दे रहे हैं, दुनिया को दिखाने के लिए पार्किंग पे लेट कर और बैठ कर और खड़े होकर नमाजें पढ़ रहे हैं ताकि नजर आए, वीडियो बना के डाल रहे हैं। तो उनका डरना जायज है ना कि आपको भूख से मरते थे, अपनी रियासत की बेहिमाकतों से या बेहिसी और हैवानियत से, आपको रहने की जगह भी दें, आपको सारी फैसिलिटीज भी दें, आपको सिटीजनशिप भी दें, और फिर आप कहें कि अब हम तुम्हारा कल्चर भी बदलेंगे, हम तुम्हारा मजहब भी बदलेंगे, और तुम्हें औकात में लाएंगे। अमेरिका में भी यही हो रहा है। अच्छा, बड़े बड़े फंड रेजिंग करेंगे, पैसे पाकिस्तान कमाएंगे, वहां भेजेंगे पाकिस्तान सारे पैसे, और एक बड़ी अफसरी रह रही है एक एक कमरे में, पैसे पाकिस्तान में जमा कर रही है, ना औलाद जाती है, ना खुद जाने को तैयार है, निकालने का नाम आता है, डिपोटेशन का नाम आता है तो रोना शुरू कर देते हैं। बरतानिया में अब हालात ये हैं, अभी पिछले दिनों मिलियन मार्च हुए थे ना, तो वहां नई पार्टी आई है ना, ऑलमोस्ट वो नई पार्टी है, रिफॉर्म पार्टी, जो ये कहती है कि हम जिस दिन इक़्तिदार में आएंगे, इन सबको जो सिटीजन में, इनको धक्के देके बाहर निकाल देंगे, सबसे बड़ी मास डिपोटेशन करेंगे। और उस पर सर्वे आ गए हैं, 28 अक्टूबर को है मेरे ख्याल में आखिरी सर्वे, जिसमें उनको 27% से लैंड स्लाइड विक्ट्री के साथ दिखाया जा रहा है, 2/3 मेजॉरिटी, कुछ 420 सीटों के साथ, और दोनों कंजर्वेटिव और लिबरल दोनों मिला के 32%, 17 ईच परसेंटेज के साथ वोट ले रही हैं, और एक और दूसरी पार्टी है, मेरे जहन में नाम नहीं आया, वो 15% पे। अंदाजा लगा ले वहां नफरत किस हद तक है। और वो जो 17% पे कंजर्वेटिव पार्टी है ना, वो भी कहती है कि हम एक हफ्ते में बड़े पैमाने पर डिपोजिशन के लिए तैयार बैठे हुए हैं, क्योंकि उन्हें इक़्तिदार चाहिए, उनका वोट बैंक टूट रहा है। तो अच्छा, यही हालात अमेरिका में आज, सॉरी आज कह रहा हूँ, कल मेरी बिल्डिंग में, अपार्टमेंट बिल्डिंग है, ये कुछ 312 अपार्टमेंट है यहाँ, तो मैं तो घर में था, मेरे इल्म में नहीं है, मुझे तो रात के मेरे दोस्तों ने बताया कि मेरी अपार्टमेंट बिल्डिंग में आइस का छापा पड़ा इमिग्रेशन के लोगों का, और कई स्पेनिश, मोस्टली स्पेनिश है इस बिल्डिंग में, तो कई लोगों को उठाकर ले गए वो। अच्छा, ममदानी के हवाले से इस्लाम के नारे लग रहे हैं, और मशवरे दिए जा रहे हैं कि कम से कम 50,000 मुसलमानों को जो है नौकरी दी जाए। मतलब उस पर पहले वैसे ही उसके पीछे लग गए हैं, और ये उसमें जल्ती में तेल डाल रहे हैं, अपनी हिमाकत से, अपनी सादगी, अपने माइंड सेट से, अपनी बेवकूफी से। क्या कहे आदमी। आप ये देखें कि उसे इसी अमेरिका ने अप्रिशिएट तो ये करना चाहिए ना कि उसे 30% अब यहूदियों ने भी वोट दिया। न्यूयॉर्क सिटी में गोरे भी रहते हैं ना, जो 1 मिलियन के करीब उसने वोट लिया, उसमें आधे ज्यादा यहूदी वोट है।
माइनॉरिटीज का वोट यकीन है ना, माइनॉरिटी टी शर्ट दुनिया से इनका तो वोट डालने का कोई ट्रेंड ही नहीं है, तरबियत ही नहीं है इनकी। उससे ये सीखने के बजाय कि इनके सीने आज भी कितने वहां हैं और कितने खुले हैं और कितने ब्रॉड माइंडेड है कि इतने अजीम प्रोपेगेंडे के बाद पूरी बिलियनर कम्युनिटी उसके खिलाफ थी कौमों के साथ। जो मैंने एक प्रोग्राम में इस्लामाबाद में शकील चौधरी के साथ प्रोग्राम में कहा था कि ममदानी ने कोमो को नहीं हराया, कोमो के साथ अपनी ही डेमोक्रेट पार्टी अपनी और साथ में रिपब्लिकन पार्टी की इस्टेब्लिशमेंट को भी हराया, डोनाल्ड ट्रंप को भी हराया और पूरे कॉर्पोरेट वर्ल्ड को हराया। मगर आप और ये समझ रहे हैं कि ये पाकिस्तानियों को और ये एक दो जो पाकिस्तानी उसके साथ हैं वो जैसे अली नजमी वगैरह है, लोरा है, लीना खान है, वो बॉर्न अमेरिकन बच्चे हैं, वो हमारे बच्चे नहीं है, वो बॉर्न अमेरिकन बच्चे, वो सिस्टम के बच्चे हैं, वो मुसलमान भी हैं, वो अमेरिकन पहले हैं। ये बात समझने को तैयार नहीं है, ये नारे मारते फिर रहे हैं, मस्जिद रोड से वीडियो बना के भेज रहे हैं कि वोट डाल रहे हैं, जाने के लिए जा रहे हैं, जिहाद करने जैसे जा रहे हैं। ये अपने लिए गड्ढे खुद खोद रहे हैं। यहाँ पर हमारे न्यूयॉर्क में पुलिस वाले पाकिस्तानी रोज उनकी वीडियो लगी होती है, खाबे खा रहे हैं, कहीं सेनेटर के साथ बैठे हैं, कहीं एमएनए के साथ बैठे हैं और ममदानी के हवाले से कुछ कर रहे हैं। वो भाई और स्पेनिशों की भी एसोसिएशन में है, वहाँ इंडियंस के भी हैं, वो ऐसे कितने काम करते हैं। गुजरात की सियासत बंद करें, मैं गुजरात की सियासत पर बात नहीं करना चाह रहा, लॉन्ग रन में अंजाम देख लें। जो अकरम चौधरी साहब के साहबजादे जिस तरह से हारे, उन पर जो इल्जाम लगे, मुझे नहीं पता, लेटर मुझे नहीं मालूम कि डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी जनरल उनकी तहकीकात कर रही हैं उनके एब्सेंटी वोट के ऊपर। और मेरे जानने वाले मेरे दोस्तों को पता है, मैंने पहले कह दिया था वो हार जाएंगे, मैंने कैलकुलेशन करके निकाल के दे दी थी, क्योंकि आप इस्लाम के नाम पे वोट मांग रहे थे, आप पाकिस्तान के नाम पे वोट मांग रहे थे और आप ग्रुप बना रहे थे, आप फिरका पसंदी परस्ती कर रहे थे। और जो अब इल्जाम लगे उसके बाद वो तो जीत गए, जो ब्रूस ब्लैकमैन जो है वो तो जीत गए एग्जीक्यूटिव में। मगर मैं दावे से कहता हूं कि अब अकरम चौधरी उनके सीनियर एडवाइजर नहीं रहेंगे, क्योंकि ये पार्टियां अमेरिका की कोई स्कैम आ जाए, कोई स्कैंडल आ जाए, कोई बड़ा इल्जाम लग जाए तो ऐसे लोगों से अभी हो जाती, 2 मिनट नहीं लगाती, क्योंकि उन्हें पॉलिटिक्स करनी है। उन्हें यहाँ के मीडिया के बारे में पता है, पाकिस्तानी मीडिया थोड़ी है कि तस्वीर का एक चीज दिखाते रहो, कि उन्हें पता है कि सब जाहिल लोग हैं और अगर पता भी चल जाएगा तो क्या कर लेंगे। तब कोई शर्म गैरत कोई मोरलिटी तो है ही नहीं ना। तो इस रोशनी में चीजों को देखें कि जो आपके आवाज है ना, इसराइल को तस्लीम कर लिया तो कयामत मच जाएगी, क्या कयामत मच जाएगी? लब्बैक को मार मार कर लाल कर दिया। वो एक बेवकूफ फौजी ने जो मैसा केयर हुआ अमरीका में, उसके खिलाफ एहतजाज करते हुए इस्तीफा दे दिया था और वीडियो बनानी शुरू कर दी था, हीरो बन रहा था। उसे कल सुना है मार डाला फैसलाबाद की मस्जिद में नमाज पढ़ते। लालम साहब कैसे मारा, मगर सोशल मीडिया भरा पड़ा है। अच्छा, सरकार की तरफ से तो कोई जवाब ही नहीं आता। जैसे नेशनल बैंक में इतना बड़ा सानिया हो गया कि खरबों रुपए पकड़े गए जाली गड्डियों के साथ, वीडियो है, मगर नेशनल मीडिया पे आपको खबर नहीं मिलेगी। तो बस ये ध्यान में रखें कि अब मुस्लिम वर्ल्ड चेंज होने जा रहा है मुकम्मल। सऊदी अरब तो चेंज हो गया है। आने वाले दिनों में जब शहजादा मुकम्मल किंग बनेगा तो आप असल रिफॉर्म तो उस वक्त देखेंगे। आपके यहाँ छुप के शराब सब खरीद रहे हैं, पूरी इलीट पी रही है, मोटरसाइकिलों पे आके छोड़ के जा रहे हैं, 10 मिनट के अंदर सर्विस है। जो डिपो है सिंध में 120 डिपो है मेरे ख्याल में, जिनमें से 100 तो शायद कराची में ही बताए जाते हैं। टोटल 120 है या कराची में 120 है, मुझे याद नहीं रहा। उनके बाहर लाइनें लगी हुई हैं हिंदुओं के नाम पर, क्रिश्चियनों के नाम पर, और सब मुसलमान लाइन में। मैं कहा मुल्ला कहता है कि इसका परमानेंट आम आदमी नहीं डायरेक्ट नहीं ले सकता, क्योंकि वो रियासत को फायदा पहुंचाना चाहता है कि इस्लाम का ड्रामा भी गेम बनता रहे और हराम का पैसा भी बनता रहे। क्योंकि जो डिपो पे बोतल जितने की होगी घर पे उतने की तो नहीं पहुंचाएंगे चोरी छुप पे ना, वो तो पैसे एक्स्ट्रा लेंगे ना। इस मुल्ला को सब पता है। ये सऊदी अरब भी जाता है, सब जहां अब शराब मिलने लगी है, जहां डांस भी हो रहा है, सब कुछ है, मगर वहां सब जायज इसके लिए, यहाँ जायज नहीं।
تو اس کو 2 تھپڑے بھی ماریں گے, 2 جوتے بھی ماریں گے, کچھ ہو سکتا ہے تھوڑی دیر پیسے بھی دے دیں, اور یہ اسرائیل کو عین اسلام قرار دیں گے اور حضور سے احادیث نکال کر لائیں گے جو پہلے سے موجود ہے. تو میں دیکھ لیتا ہوں کوئی اور کوئی خاص چیز ہو تو. ہاں, آخری بات تو اصل رہ گئی کہ یہ مہاجر جو ہے بار بار کہتے ہیں کہ جی ہمارا احسان مارے. سوشل میڈیا پہ اکثر بحثیں ہو رہی ہوتی ہیں, ہمارا احسان مارے کہ ہم نے پاکستان بنا کے دیا. میں کہتا ہوں اہم کو شرم کرو, اس گناہ پر تمہیں معافی مانگنی چاہیے کہ ہمارے آپ کے آباء و اجداد نے کیا کیا تھا, جن کی کوئی سیاسی بصیرت نہیں تھی, کوئی دنیا کے بارے میں معلومات نہیں تھی, قوموں کے بارے میں, مذاہب کے بارے میں, کلچر کے بارے میں, زبانوں کے بارے میں کوئی معلومات نہیں تھی, اور ایک بے وقوف نعرے کے اوپر کھڑے ہو گئے کہ وہ اول تو لیڈر کون تھا سامنے, قائد اعظم, جو آپ کے 2 بڑے فرقے ان میں سے بھی تعلق نہیں رکھتا تھا, آپ کی زبان بھی نہیں بول سکتا تھا, آپ کا لباس بھی نہیں پہنتا تھا, آپ کا کھانا بھی نہیں کھاتا تھا. غور تو کریں. اور پھر انگریز کے جو پہلے ایجنٹ تھے وہ سر سید تھے, پڑھ کے دیکھ لیں. 1875 میں مدرسہ کیا تھا وہ, مدرسۃ العلوم سم تھنگ لائک دیٹ, وہ 1875 میں مسلمانوں کے نام پر بنایا. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا نام ہے نا, جو 1920 میں بنی. مجھے اپنی ایمانداری سے بتائیں, دنیا میں کہیں سنا کہ ایک کالج, اسکول, ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ جو ہے مذاہب کی شناخت کے ساتھ بنتے ہوں؟ امریکہ میں درجنوں یونیورسٹیز اور کالجز ہیں جو کرسچینٹی اور جوئش کمیونٹیز اور ان کی لابی کے ساتھ, ان کی فنڈنگ کے ساتھ, ان کے تھاٹ پروسیس کے ساتھ, ان کی فلاسفیکل اس میں فنڈنگ سے وہ چلتے ہیں. مگر کسی مسلمان کا, کسی اور مذہب کا کوئی داخلہ منع نہیں ہے. سینکڑوں بچے ہمارے مسلمان وہاں پڑھتے ہیں اور ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ کس مشینری کے تحت چل رہا ہے, ان کے اصل مقاصد کیا ہے معلومات ہی نہیں ہے. کچھ نہ وہ وہاں کوئی کورس میں ذمہ داری ہے آپ کی, یا آپ کا فرض ہے کہ آپ نے یہ سبجیکٹ لینا ہی لینا ہے, جو آپ کا دل چاہے لیں. وہاں سے فارمیسسٹ بھی بن کے نکل رہے ہیں, ڈاکٹر بھی بن کے نکل رہے ہیں. سینٹ جان یونیورسٹی جہاں میں نیو یارک میں رہا کرتا تھا بگننگ میں, میرے گھر کے بالکل برابر میں تھی. اس وقت میرے خیال میں 80s میں کو 700-800 پاکستانی بچے پڑھتے تھے, جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے, جس میں میرے دوست بھی شامل تھے. تو ایک پوری تفصیل ہے. مگر یہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بن رہی تھی کیونکہ اس کے جواب میں پھر بنارس ہندو یونیورسٹی بنی, گو کہ وہ بظاہر 1916 میں بنی ہے یونیورسٹی, جو 1920 میں بنی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جو ہے. مگر مدرسۃ العلوم کا MAO کیا کہلاتا ہے وہ تو 1875 میں بنا لیا تھا نا, تو ہندوؤں سے پھر بنوائی گئی. انگریز نے سب کروایا تھا تاکہ 2 قومی نظریے کا جواز پیدا کیا جا سکے. پھر کانگریس چلا رہے تھے گاندھی جی, جو لبرل سیکولر ماڈرن, مگر سارا دن بھاشن ہندوازم پہ دیتے تھے کہ گو ماتا کا تقدس کیا ہے, اور مندر کیا چیز ہے, پوتر کے ہونا کیا چیز ہے, تمہارا مذہب کتنا اہم ہے. مطلب بہت ہی سائنسی طریقے سے گورے ہیں بیوقوف بنایا. اور یہ UP-CP کے مسلمان جو فخر لے کے آج بھی گھوم رہے ہیں, روز جوتے گاتے ہیں اور پھر فخر لیتے ہیں. میں کہتا ہوں معافی مانگو. بنگالیوں نے تو مانگ لی, انہوں نے تو کتھارسس بھی کر لیا, قربانی بھی دے دی, اور ان کو سزا بھی مل گئی. تمہیں شاید ابھی پوری سزا نہیں ملی ہے, اور ملنی چاہیے تمہیں. 92 کے آپریشن میں کم دوڑا کے مارا تھا اورنگی ٹاؤن میں, شان علی گڑھ میں تمہیں شاید کم مارا, 720 ہی مارے تھے. توبہ کرو بار بار اپنے اسلاف کی حرکتوں پر جو وہ بو کے گئے ہیں, جو آج پوری دنیا میں بھگت رہی ہے. بلکہ خطے کے مسلمان تو بری طریقے سے مارے گئے. ہندوستان کے مسلمانوں کے ساتھ اگر کہیں کچھ ہو بھی رہا ہے نا, تو اس کے ذمہ دار تم ہو کہ تم نے اپنی اہم خانہ آزادی کے تصور کے تحت خود غرضی کی آخری انتہا دکھائی. زمین مٹی ماں سے غداری کرنے والوں کا جو انجام ہوتا ہے نا, اس سے ڈرو. آج جو تمہارے حالات ہیں تمہارے اپنے بوئے ہوئے ہیں. تم ہندوستان سے نکلے, کراچی آ گئے, سندھ میں آ گئے, پنجاب میں تھوڑے سے رہ گئے, اب وہاں سے نکل کے بھاگ رہے ہو یورپ امریکہ میں, تمہاری کوئی شناخت بھی نہیں بچے گی. تو میں پھر کہہ رہا ہوں معافی مانگو, اور تمہارے لیڈر جیسے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں.
وہ رضا ربانی مجھے یاد آ گیا. آپ یقین کریں اس سے زیادہ بے شرم آدمی تو میں نے آج تک نہیں دیکھا. ہر بار میں اس کی حرکتوں پہ حیران رہتا ہوں. آج بیان دے رہا ہے کہ مزید آئینی ترامیم پاکستان کو منتشر کر دیں گی, اس آئین کو ختم کر دیں گی. مطلب 27ویں ترمیم بہت ضروری تھی, 26ویں بہت ضروری تھی اور ان کے حق میں تھی. کل میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ این ایس سی ایوارڈ سے پیسے لینے کا چکر ہے اور سندھ آرام سے دینا نہیں چاہتا. صوبوں کی کہانی وہ سارا لگا لے کہ ہیلتھ بھی لے جائیں گے, پاپولیشن بھی. اچھا پاپولیشن میں کسی نے کیا کرنا ہے, جو انہوں نے کر دیا جو اب مرکز کر لے گا. یہ 2050 میں تو 50 کروڑ کی آبادی ہوگی نا. جو معاملہ نا آدمی پہ آدمی چڑھا ہوا وہ حقیقت میں تبدیل ہونے جا رہا ہے. تو یہ بے شرم آدمی جس کو پیپلز پارٹی نے رکھا ہوا اسی لیے کہ تم بے شرمی جب ہم نے دکھانی ہو اور کسی بات پر تھوڑی دیر کے لیے کھڑا ہونا تو تم کھڑے ہو جاؤ. 27ویں ترمیم پہ تو یہ نہیں بولا جس پہ پوری دنیا حیران پریشان ہے, سیچ کر دیا ہے, وکلا تحریک شروع ہونے کو ہے. میں آخر میں بس اتنی بات کہہ کے گفتگو ختم کرتا ہوں کہ دیکھیں جناب, یہ وکلا کے جو بھی پنجاب بار کے الیکشن ہوئے سپریم کورٹ میں تو میٹرک جو سسٹم تھا اسے مینج کر دیا انہوں نے اور جیت لیے. پنجاب بار میں نہیں کر سکے. بتانے والے بتاتے ہیں کہ لاہور, وہ تو میں نے پہلے بھی ایک بار شاید بتایا تھا, یا میں نے کالم میں لکھا تھا, مجھے یاد نہیں ہے, کہ 20 میں سے 14 سیٹیں جو ہیں لاہور ڈویژن کی پی ٹی آئی کے پاس ہیں. 16 صرف لاہور کی, ان میں سے 11 پی ٹی آئی کے پاس ہیں. اور جو پورے پنجاب کا رزلٹ ہے اس میں 70% جو ہے نا جیتی پی ٹی آئی ہے. اور ابھی تک رزلٹ ریلیز نہیں کر رہے. کیوں نہیں کر رہے؟ اور میڈیا بھی خاموش ہے کیونکہ پی ٹی آئی جیت رہی ہے نا. دولت کے منہ کھول دیے ہیں, پلاٹ بانٹے گئے ہیں سپریم کورٹ میں باقاعدہ, سب کو معلوم ہے. اور اب پاکستان بار کونسل کے انتخابات ہوں گے, اس میں عہدے, پلاٹ اور سارا کچھ. اور یہ 2 چکے ہیں, اعظم تارڑ اور وہ احسن بھون, جو ایک کنگلا آدمی تھا, وکیل بھی کیسا ہے وہ آپ بکلا برادری سے پوچھ لیں, خربوں پٹی ہے. وہ اس پورے کھیل کو مینج کر رہے ہیں مسلم لیگ کی اور فیلڈ مارشل کی طرف سے. تو ایسے میں مہاجروں سے خاص طور پہ کہہ رہا ہوں کہ اپنے گریبانوں میں جھانکا کریں, شرمندہ ہوا کریں اور روز نماز پڑھ کے معافی مانگا کریں کہ ہمارے بزرگوں نے جو حرکت کی تھی اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت بھی فرمائے اور ہمیں بھی محفوظ رکھے, معاف کر دے اور ہمیں تاریخ میں شرمندگی سے بچائے. آج کے لیے اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل گفتگو ہوگی. اللہ حافظ.